बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है। हुजूर वाला वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, हमारे वतन अजीज़ पाकिस्तान के अंदर एक पुलिस का निज़ाम और एक इंसाफ का निज़ाम यानी अदलिया का निज़ाम किस हद तक ज़बूहाली का शिकार हो चुका है, इस बात का अंदाज़ा आपको इस वाक़े से, इस वीडियो से हो जाएगा। ये जो तस्वीर अपनी स्क्रीन पर आप मुलाहिजा कर रहे हैं ना, ये एक सर्विंग डीएसपी की फैमिली की तस्वीर है। इनका नाम है उस्मान हैदर। ये सर्विंग डीएसपी हैं। इन्होंने 20 साल पहले इन खातून से शादी की थी, यानी अपनी वाइफ से शादी की थी। सुमैया उस्मान इनका नाम है। पसंद की शादी थी, मोहब्बत की शादी थी। और इनसे इनकी एक बेटी, जिसकी तस्वीर आप अपनी मुलाहिजा कर सकते हैं स्क्रीन पर, 17 साल की इनकी बेटी थी, खंजा उस्मान इनका नाम था जनाब। लेकिन आज से 3 महीने पहले तकरीबन 27 सितंबर को डीएसपी, सर्विंग डीएसपी की अपनी वाइफ और बेटी लापता हो जाते हैं, गायब हो जाते हैं। किसी को कुछ नहीं पता चलता कि जनाब एक बेगम उनकी, डीएसपी साहब की, और उनकी बेटी जमीन खा गई, आसमान निकल गया, कहां चले गए किसी को कुछ नहीं पता चलता। किसी को तो छोड़िए, खुद डीएसपी साहब को घंटा फर्क नहीं पड़ता चलता कि भाई, उनको नहीं फर्क पड़ रहा था कि मेरी बेगम और मेरी बेटी कहां चली गई। अब ये बात मैंने इसलिए कही है क्योंकि जनाब 27 सितंबर को इनकी बेगम और बेटी लापता होती हैं और डीएसपी जिन पुलिस महकमे में काम करते हैं, पुलिस का काम है अवाम की शिकायत को सुनना, उनके लिए एफआईआर दर्ज करना। उनके खिलाफ कोई नाइंसाफी हुई है, उनके साथ कोई नाइंसाफी हुई है तो उसकी एफआईआर दर्ज करना। अब जनाब ये अपनी ही बेगम और बेटी की गुमशुदगी की एफआईआर दर्ज नहीं करते। 27 सितंबर को गायब होती, 18 अक्टूबर को 20 रोज के बाद एफआईआर दर्ज की जाती है, लेकिन एफआईआर भी ऐसी दर्ज नहीं की जाती। लेकिन आज इस सारे वाक़े का ड्रॉप सीन ये हुआ कि डीएसपी साहब ने खुद अपनी बेगम को 2 गोलियां मार के ना सिर्फ कत्ल किया बल्कि उनके चेहरे को मस्क करके रख दिया ताकि उनकी लाश को कोई पहचान न सके। अपनी बेगम को किसी वीराने में एक अनजान लाश की तरह जाके दफन कर दिया और अपनी 17 साल की बेटी को भी 2 गोलियां मार के कत्ल किया। उसके साथ भी वही सलूक किया, उसके चेहरे को मस्क कर दिया, उसकी लाश पहचानने के काबिल नहीं छोड़ी और उसको भी कहीं वीराने में जाके दफन कर आ गए। अब ये वाक़या क्यों हुआ, ये आप सुनेंगे ना तो यकीन जानिए आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। मैं चाहूंगा कि इस वीडियो को आपने आखिर तक जरूर देखना है और एफआईआर भी ऐसी दर्ज नहीं की गई। ये वाकयात आपको बताएंगे कि हमारा माशरा किस हद तक ज़बूहाली का शिकार हो चुका है। जनाब, होता ही है कि डीएसपी उस्मान साहब ने 2 शादियां की भी होती हैं। पहली शादी इन्हीं बेगम के साथ होती है जो मैंने आपको तस्वीर दिखाई हुई है, सुमैया साहब के साथ, साहिबा के साथ शादी होती है, एक बेटी होती है। लेकिन कुछ अरसे के बाद ये दूसरी शादी भी कर लेते हैं। जब दूसरी शादी करते हैं तो ऑब्वियसली पहली बेगम से इख्तलाफात शुरू हो जाते हैं, घर के अंदर नाचाकी शुरू हो जाती है, घर के अंदर लड़ाई शुरू हो जाती है। अब ये सुमैया की जो बहन है तहमीना शौकत, ये इंकिशाफ करती हैं, ये बताती हैं कि जनाब अक्सर व बेशतर डीएसपी साहब, उस्मान साहब अपनी बेगम को मारा करते थे, यानी उनकी बहन को बहुत पीटा करते थे, मारा करते थे घर में नाचाकी लड़ाई की वजह से। जब बेटी बचाने के लिए आती थी, 17 साल की मासूम सी बेटी थी, उसको क्या पता यार मियाँ बीवी के दरमियान क्या मामला चल रहा है। वो अपनी माँ को जब बचाने के लिए आती थी तो डीएसपी साहब अपने जोरे बाजू से उसको भी ताकत दिखाया करते थे, उसको भी मारा करते थे, उसको भी खूब पिटाई उसकी किया करते थे। ये मैं नहीं कह रहा, ये उनकी साली नहीं, यानी सुमैया साहिबा की जो बहन है, उन्होंने इंकिशाफ किया। अच्छा, ये सब कुछ चल रहा था, मतलब खानदान में सब चीज़ें चल रही थी, किसी ने इसके खिलाफ आवाज़ नहीं उठाई। आते ही जनाब 25 सितंबर की तारीख, 27 सितंबर से 2 रोज़ पहले 25 सितंबर को सुमैया की एक बहन बैरून मुल्क जा रही होती है। अब जब वो बैरून मुल्क जा रही होती हैं तो एयरपोर्ट पे खड़े होकर वो सोचती हैं कि यार मैं आखिरी बार ज़रा अपनी बहन से बात कर लूँ, फिर पता नहीं दोबारा कब बात होती है, कब मिलना होता है, कब मुलाकात होती है। ये अपनी बहन को फ़ोन मिलाती हैं, कोई फ़ोन नहीं उठाता। फिर मतलब बहन की बेटी को फ़ोन मिलाती हैं, कोई फ़ोन नहीं उठा रहा होता। दोनों नंबर इनके पास होते हैं, दोनों नंबर से कोई जवाब मौसूल नहीं हो रहा था। उसके बाद ये क्या करती हैं कि डीएसपी साहब को फ़ोन मिलाती हैं, कहती हैं कि जनाब हमारी बहन फ़ोन नहीं उठा रही है, उनकी बेटी भी फ़ोन नहीं उठा रही है। डीएसपी उस्मान साहब गुस्से में आ जाते हैं, वो कहते हैं भाई नहीं उठा रही तो मैं क्या करूँ, मुझे नहीं पता कहाँ है वो। अब यहाँ पे इनका शक बढ़ता है। खैर वो तो बैरून मुल्क चली जाती हैं, अपने घर वालों को कहती हैं जाके देखो यार ऐसा होता नहीं है कि मेरा फ़ोन ना उठाए। 2 रोज़ के बाद जनाब ये लोग इनके घर पर आते हैं, डीएसपी साहब के पूछते हैं भाई हमारी बहन कहाँ है, उसकी बेटी कहाँ है। डीएसपी साहब बहुत ही आराम से कह देते हैं भाई मुझे नहीं पता, कहाँ चले गए मुंह उठा के मुझे नहीं पता। वो कहते हैं भाई कहीं चले गए तो आपका काम है ढूंढना, आप पुलिस के महकमे से ताल्लुक रखते हैं, आपका काम है एफआईआर दर्ज कीजिए। लेकिन एफआईआर दर्ज नहीं होती। जब इनके घर वालों को यानी सुमैया के घर वालों को शक उठता है कि यार कुछ ना कुछ तो गलत हो चुका है और कुछ ना कुछ मामला ऐसा हो चुका है जिसको अब बदला नहीं जा सकता, तो फिर ये लाहौर हाई कोर्ट में गालिबन जाते हैं अदालत में और जाके कहते हैं कि जनाब हमारी
گھر کی بیٹی اور ان کی بیٹی غائب ہو چکی ہیں، لیکن ان کے شوہر اس کی ایف آئی آر درج نہیں کر رہے ہیں، پولیس ایف آئی آر درج نہیں کر رہی ہے۔ جب عدالت حکم دیتی ہے کہ بھائی ایف آئی آر تو درج کریں، ایف آئی آر درج ہوگی تو تحقیقات ہوں گی، تو ان کے پریشر کے اندر ایف آئی آر درج کی جاتی ہے۔ جب ایف آئی آر درج ہوتی ہے تو تحقیقات کا آغاز ہوتا ہے۔ عثمان صاحب اپنے آفیشیل اسٹیٹمنٹ میں کہتے ہیں کہ جب میں گھر کے اندر آیا 27 تاریخ کو تو گھر کا دروازہ بند تھا، تالا لگا ہوا تھا، اور جب میں گھر کے اندر داخل ہوا تو میری نہ بیگم تھی نہ ہی میری بیٹی تھی۔ یہ آفیشیل اسٹیٹمنٹ بہت دیر ہوتا ہے۔ اب کہاں چلے گا مجھے نہیں پتا، میں نے ڈھونڈنے کی کوشش کی، فون ملا ہے لیکن نہیں پتا چلا، لیکن اللہ اللہ خیر سے اللہ میں نے صبر شکر کر لی اور میں بیٹھ گیا، بھائی مجھے نہیں پتا کہ میری بیگم اور میری بیٹی کدھر چلے گئے، کدھر غائب ہو گئے، مجھے نہیں پتا چلا۔ لیکن جب ایف آئی آر درج ہوتی ہے نا تو تحقیقات ہوتی ہیں۔ جب تحقیقات ہوئی تو پتا چلا کہ جناب عثمان صاحب نہیں، ڈی ایس پی صاحب نے گاڑی کے اندر اپنی بیٹی کو بھی گولیاں ماری، اپنی بیگم کو بھی گولیاں ماری۔ ان کی گاڑی سے ان دونوں کے خون کے نمونے باقاعدہ طور پر برآمد کر لیے گئے۔ ان کے چہرے کو مس کیا گیا، بے رحمی کے ساتھ مارا گیا، بہت بے رحمی کے ساتھ، چہرہ اتنا بگاڑ دیا گیا، لاش اتنی بگاڑ دی گئی کہ اگر کسی کو مل بھی جائے اتفاقیہ طور پہ تو یہ پہچان نہ کر سکے کہ بھائی یہ کس کی ہے۔ ڈی ایس پی صاحب تھے بھائی، وہ ان کو پتا ہے کہ میں نے شواہد کو کیسے مٹانا ہے، ایویڈنسز کو کیسے ختم کرنا ہے۔ اس کے بعد ہی جا کے اپنی بیگم کو پتنی کسی ویرانے میں جا کے دفناتے ہیں، اور جو بیٹی ہے اس کو کسی اور ویرانے میں جا کے دفناتے ہیں۔ اب دونوں کی لاشوں کو نکال لیا گیا ہے، ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اصل وجہ جو اس کی یہ تھی کہ بھائی انہوں نے دوسری شادی کر لی تھی، اور دوسری شادی کرنے کے بعد اوبیسلی آپ کو پتا ہے کہ گھر کے اندر دو ناؤ میں آپ پیر رکھتے ہیں بھائی، تو پھر جو کچھ ہوتا ہے وہ مجھے آپ کو بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب ایک پیر ادھر ہوگا، ایک پیر ادھر ہوگا، اور ایک کشتی ادھر جائے گی، ایک کشتی ادھر جائے گی، تو آپ کا کیا حشر ہوگا یہ آپ خود امیجن کر سکتے ہیں، آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں۔ لیکن سوچئے ذرا، اس بات کا اندازہ لگائیے کہ ڈی ایس پی کے گھر کے اندر یہ واقعہ ہوا۔ اس طرح کے ہزاروں واقعات ہوتے ہوں گے، کسی کی ایف آئی آر درج ہو رہی ہے، کسی کی ایف آئی آر درج نہیں ہو رہی، کسی کو انصاف مل رہا ہے، کسی کو انصاف نہیں مل رہا ہے۔ ہمارے ملک میں انصاف کا نظام اس طرح کا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج، ان کے صاحبزادے جن کی عمر 15 سال ہوتی ہے، ٹھیک ہے، رات کے 1 بجے ریڈ زون میں گاڑی دندناتے ہوئے گھما رہے ہوتے ہیں، اور اپنی گاڑی تلے 2 لڑکیوں کو کچل کے رکھ دیتے ہیں، بے دردی کے ساتھ قتل کر دیتے ہیں۔ 2 دن کے اندر اس لڑکی کے گھر والے جو جج صاحب کے بیٹے نا، ان کو اللہ کی رضا کے لیے معاف کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جب یہ سارا واقعہ ہوا نا تو جج صاحب نے اپنے سارے کام چھوڑ دیے تھے اور اللہ کی رضا کے لیے معاف کرانے کے پیچھے پڑ گئے۔ وہ بچے سے کوئی نہیں پوچھ رہا کہ بھائی تو 15 سال کا تھا، تیرے پاس ڈرائیونگ لائسنس نہیں تھا، تجھے کس نے یہ اختیار دیا کہ آپ گاڑی لے کے ریڈ زون میں، اسلام آباد کے ریڈ زون میں نکلے؟ کوئی پوچھنے والا نہیں، کوئی پرسان حال نہیں۔ لیکن پوچھا اس سے جائے گا جو ایک غریب بیچارہ جو ڈرائیور کی جاب کے لیے بیرون ملک جا رہا تھا، لیکن اس کے پاس ڈرائیونگ لائسنس نہیں تھا۔ او بھائی، اس نے تو بڑا ظلم، بربریت، مطلب عظیم قسم کا اس نے جرم کر دیا ہے، اور اس کو بیرون ملک جانے کی اجازت نہیں دی گئی۔ ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کو ایئرپورٹ پر روکا جاتا ہے صرف اس وجہ سے کہ بھائی یہ جا کے پاکستان کی بدنامی کا سبب بنیں گے۔ لیکن یہ لوگ پتہ نہیں کون سے پاکستان کے نام کی 4 چاند لگا رہے ہیں۔ فیصلہ آپ کیجیے گا، کامنٹ سیکشن میں بتائیے گا۔ خیال رکھیے گا اپنا، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔